अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। नन जे कम जमूंग द क्लास टॉपिक ते आगा दे एडिटिंग ग्रुप। नन बमूंग पदे क्लास के दा क्लियर को चिकम मूंग सर दा एडिटिंग ग्रुप रागले दे पदे के कम कमांड्स दा बो 1 by 1 से को डिस्कस को बे ओ प्रैक्टिकल बे को डुम्बे मूंग दिल तराशु उगुरु एडिटिंग के नो पॉइंट बांधे क्लिक को डुम्बे चिकम कमांड दे आगा पकी मूंग सर रागले दे फाइंड से कार कई मूंग सारा यो टेक्स्ट ते और पदा के टेक्स्ट के जो पार्टिकुलर वर्ड सर्च को नो अगला पारा बसे को find कमांड पे यूज को। फॉर एग्जांपल जदल तरालम फार्मूला में वाशे इक्वल्स टू रेंड और दल दम पे किसा वाशतला 2 पैराग्राफ्स में पे वाशतल द दे सिलेक्शन में वाशतो द फाउंड द साइज इंक्रीज को कंट्रोल शिफ्ट प्लस ग्रेटर माने में प्रेस को सही शो उस जदल तरालम दे फाइंड कमांड बांधे क्लिक को डुम्बे चे मुस रकम कमांड नागले फाइंड बांधे क्लिक को फॉर एग्जांपल जदल तना यो वर्ड फाइंड को फॉर एग्जांपल जेम चे मास रकम दा केन रागले दा दरा दा फाइंड की नो जस्ट दल दबरा शो CAN बस सर्च को एंटर बको नो मा दा बस शो की केन बरा तो शो की नो दा से टाइप ऑफ वर्क तमु सवायो फाइंडिंग वर्तवायो फॉर एग्जांपल जदल तरालमा और जेम चे मास रकम जे के अदर रागले दे आगा दरा तो शो की एंटर मान ब क्लिक को नो अदर रहता हाईलाइट को बिया देना बस मु सरा योबल ले आगे तसवायु एडवांस फाइंड वर्तवायु एडवांस फाइंड दा मु सरा डबल चिकम फाइंडिंग को अगर मु सरा नॉर्मल तरीके सरा बकिए दो उस जल दा मु सरा चिकम रावले दा एडवांस फाइंड दे उस पदे एडवांस फाइंड के लाइक जरा आलम दलता और जोर देम चिकम जगे मु सरा मेक वर्ड दे दारा तसका शो कनो दल दा एडवांस फाइंड के ब क्लिक को और दे रीडिंग हाईलाइट आलवान ब क्लिक को दिल तमुंगा उगुरनो दा एडवांस तरीके सरा मुंग तस शो कई अगर वर्ड राता शो कई जो मची दा मेक ते वर सरा वी और दे सरा मा सरा चिकम जे के दिन रागले दे अगा दे मराता शो के सही देखना नो दिल तबराशो क्लिक पगो हाईलाइट आल बंद नो दिन मराता शो को नो इट्स मीन जे दा भाई मुसरा सरा आगले दे एडवांस फाइंड रागले उस पदे एडवांस फाइंड के जदल तरा मजो तेम चिकम जे के मास्टर बके वांट रागले दे आगा मराता शो का हाईलाइट तबराशो हाईलाइट आल बंद में क्लिक को नो दा भाई मुसरा वांट टेम राता शो को सही ना नो दा से टाइप ऑफ वर्क तमु सवायु एडवांस फाइंडिंग वर्तवायु हाँ बिया नेक्स्ट मुसरा चिकम वायु आगा बकी सर आगले दे गो टू रागले दे उस पदे गो टू के मुसरा सीखेगी द गो टू मेन कारदार चिमुंगा सर यो पेज नमुंगा बल पेज ते जंप को नो इला पार बता गो टू कमांड यूज को हाँ फॉर एग्जांपल जदल तरालमा और यो ब्लैंक पेज पके लगोम नो कजा इंसर्ट पाने क्लिक को दिल द क्लिक को ब्लैंक पेज मान नो ब्लैंक पेज इज मुसर ऐड केगी दलता ठीक तक ना सेम एस तजरा आजम दे तस लगोमा पेज नंबर उमम लगोम नो का इंसर्ट तरा शुदल द पेज नंबर माने क्लिक को और टाबा पेज तजरा आलम सेम एस तजल ता यो पेज नंबर लगोम फॉर एग्जांपल जरा आलम दा यो पेज नंबर में लगोम सही देखना दा बग मुसरा वाले पेज नंबर बकरा वाले उस पदे पेज नंबर के अलग दाबा की मुसर सर आगले 1 नंबर पेज दे सेम एस दाबा की मुसर 2 नंबर पेज दे नो कजरा शम कंट्रोल जी बांधे प्रेस कम शॉर्टकट की ऐसे कंट्रोल प्लस जी दा हां कजरा शम दल प्रेस कम जोर देम चे मा स्वयं नंबर पेज ता मूव का 10 नंबर पेज ता नो जबरा शम 10 बस सेलेक्ट को गो टू बांध क्लिक करो डायरेक्ट 10 नंबर पेज चे मुसर कम रागले दे आगे तो बदल डायरेक्ट एंटर किएगा सेम एस तजरा आलम जोर देम चे 5 नंबर पेज ता बुझल तो 5 पुली को गो टू बांध क्लिक करो जब चढ़त आजम 5 नंबर दा तो बरादम 5 नंबर पेज ता बरादम सेम एस ते जो मचे मा 3 नंबर पेज ता बोजनो 3 नंबर माने वो क्लिक को और दिल तब गो टू माने क्लिक को सही शो दे तमु सवायु गो टू कमांड रतो वायु बिया नेक्स्ट मु सरा बल चे कम दे आगे तसवायु रिप्लेस रतो वायु रिप्लेस से पर यूज की मुसर यो टेक्स्ट तो द आगे टेक्स्ट द पास हम यो बल टेक्स्ट रिप्लेस को मतलब चेंज को दक तमु सवायु रिप्लेस रतो वायु फॉर एग्जांपल जदल दरालम और यो नेम में वागस्तो सा अहमद में वागस्तो सही शो कना लाइक मासर दा अहमद जे चेंज ला मंत्र दा टेक्स्ट रागले पदे के जैसे यो वर्ड चेंज को नो गजरा शम दलता रिप्लेस पाने क्लिक ओ पदे रिप्लेस के मुसर डुम्बे चिकम रागले दे पॉइंट वर्ड नो पदे पॉइंट वर्ड के क्लिक को और आगा ऑल टेक्स्ट पे क्यों लिखो चिकम मु चेंज को वाड़ो फॉर एग्जांपल जे दा अहमद चेंज को नो दल दस क्लिक पगो और जेम के मासर कम जे के अहमद रागले दे तो अहमद पजे दे मुसर सराशी अली दे राशि राशि अली दे राशि दिल तराशा क्लिक का और क्लिक का संबंध रिप्लेस पांदे ताद विच वेयर फिनिश सर्चिंग दी डॉक्यूमेंट दिल तो गुरु नु सर सोशो द अहमद पजे अली रालो कजे द टेक्स्ट के कोमा फॉर एग्जांपल मा सर चिकम जे के लाइक सिलेक्शन मा वागस्तो और दिल तमा सा वागस्तो यू मु सर आजम चिकम जे के मा सर यू रागले द अग यू पजे द यू राशि सिलेक्शन मा वाली दिल तब क्लिक को वाई ओ यू आर मोली को दिल तब क्लिक को रिप्लेस आल वांदे ताद विच ऑल डन we made 10 replacements से शूटने 10 replacement बदी के मुसर उशो नो दा बगी मुसर सरा अगले रिप्लेस रागले द रिप्लेस शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस एच ता
ټیک تا کنه. ها بیا موږ سره راغلی سلیکټ. نو سلیکټ کې موږ سره لومبۍ سره سلیکټ آل دی. نو که زه راشم دلته کنټرول پلس ا پریس نو دې څه کوي ټول چې موږ سره کوم ډاکومنټ راغلی هغه دې سلیکټ کوي. سیم ایس ټیز سلیکټ باندې کلیک کو سلیکټ آل باندې کلیک کو نو دې به څه کوي ټول سلیکشن والی. که زه بیا راشم دلته کلیک کوم وګورم نو بیا لیکلی سلیکټ اوبجیکټس. دا اوبجیکټ څه کار دی؟ فور ایگزامپل زه انسرټ ته رالم او دلته نه مې څه واغوستو اوبجیکټ مې واغوستو لایک ما سره راغلی دا پکې اوبجیکټ دی. صحیح دی که نه. اوس زه یم چې زما دا اوبجیکټ یې صرف سلیکټ شي نو دې لپاره به سلیکټ باندې کلیک کو سلیکټ اوبجیکټس باندې به کلیک کو سلیکشن به دې ځای والو نو دې به څه کوي صرف دا اوبجیکټ به سلیکټ کوي. صحیح ده کنه صرف د اوبجیکټ سلیکشن والی. ها بیا موږ سره نیکسټ په دې سلیکټ کې راغلی سلیکټ آل ټیکس وذ سیملر فارمیټ. صحیح لګولي سلیکټ آل ټیکس وذ سیملر فارمیټ اوبجیکټ ما ختم کو. فور ایگزامپل زه رالم د دې ځای سلیکشن مې واغوستو دې ځای پورې او دا ټیکس ما دلته نه بولډ کو او د دې چې کم کلر دی هغه مې ولا ریډ ورکو او سیم ایس دلته رالم ما ولا سټایل اومم چینج کو. د دې دا سټایل زه کاپي کوم نو سلیکشن به والو فارمیټ پینټر باندې وکلیک کو لایک زه رالم نو دلته مې اومم په دې باندې څه کو دا چې کوم سټایل دا مې اپلای کو. اوس ما سره د دې ټایپ چې کم دی او د دې ټایپ چې کم دی دا دواړه سیم دی. نو که زه راشم دلته کلیک کم سلیکټ باندې او کلیک کم سلیکټ آل ټیکس وذ سیملر فارمیټ نو دې به څه کوي چې کم ټیکس فارمیټ موږ سره سیم وي هغه به سلیکټ کوي. لکه اوس ما سره د دې فارمیټ چې کم دی دا هم سیم دی او سیم ایس ټیز ما سره چې کم دلته د دې دا فارمیټ دا هم سیم راغلی نو دا به موږ سره راغلی دی سلیکټ آل ټیکس وذ سیملر فارمیټ. هغه ټیکس دې سلیکټ کوي چې دا کم فارمیټ ما سره سیم وي. ها سیم ایس ټیز بیا نیکسټ موږ سره راغلی دی سلیکټ فین نو که زه دلته انسرټ ته راشم او لایک دلته نه څه والم یو شیپ والم فور ایگزامپل دلته ما څه واغوستو یو شیپ مې ډرا کو. اوس دا شیپ زه څه کوم دا شیپ زه هایډ کوم دغه لپاره به څوک هم د به راشو سلیکټ باندې به کلیک کو سلیکټ فین باندې به کلیک کو. صحیح شو. اوس زه دلته نه هایډ کوم نو هایډ کېږي به دلته نه به شو کېږي موږ سره نو دا به موږ سره راغلی سلیکټ فین پکې راغلی دی. ټیک ده نو دا موږ سره سو ایډیټینګ روپو. انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیا موږ د دې نیکسټ ټاپک کو. والسلام.